चिराग की क्लास। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल जुज़्उ अस्सानी, अद-दर्सु तासिअ वल इश्रून। क्या पढ़ा जाएगा इसको? अद-दर्सु तासिअ वल इश्रून। समझ में आया? कैसे लिखा जाएगा? अद-दर्सु तासिअ। तासिअ जानते हैं मौलाना? अद-दर्सु तासिअ वल इश्रून। दर्सु तासिअ वल इश्रून, यानी 29वां दर्स। बंद कर दो सामने से, कोई बंद करो, सामने से बंद करो। तो अत्तासे जब कहा जाएगा मौलाना, तो इससे मुराद होगा 29वां। क्या होगा? 29वां दर्स। सही ना? एक होता है 29 और एक है 29वां। तो अत्तासे वल इश्रून यानी 29वां दर्स। और जो है अज़्ज़मन, किसके ऊपर? जमाने के ऊपर। और ये इंपॉर्टेंट चीजें आज हैं इसमें जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। अस्सनतु इस्ना अशरा शहरन। ध्यान रखिएगा, अस्सनतु यानी साल, इस्ना अशरा शहरन कितने महीने होते हैं? 12 महीने होते हैं। यहाँ पे देखिए मौलाना, अदद और मादूद में एक बहुत ही जरूरी चीज होती है जो आपको हमेशा याद रखनी चाहिए। इससे पहले भी मैंने, ऐसा नहीं हो सकता कि ना बताई हूं, फिर बता दे रहा हूं। सही है, ताकि आपको याद रहे कि जब भी हम गिनते हैं तो लिखेंगे हम शहरुन। शहरुन माने एक शहर, एक महीना। शहराने क्या महीना? 2 महीने। फिर कहेंगे हम सलासतु अशहुरिन। जमा लेके आएंगे अशहुर। क्या लाएंगे? जमा। याद रखिए, जिस चीज को गिन रहे हैं, अगर वो मुज़क्कर है तो अदद को मुअन्नस लाएंगे। ये अगर मुज़क्कर है अदद, ये जो दिख रहा है सलासतु हमने किए। और ये सिलसिला कहां तक जाएगा? 10, 3 से लेके 10 तक। यहां कहेंगे अशरतु अशहुरिन। ये शहर की जमा है अशहुरिन। अर्बअतु, यहां बोलेंगे अर्बअतु अशहुरिन। सही है। खमसतु अशहुरिन, सब में वही है। सित्ततु अशहुरिन। समझ में आ गई बात की नहीं है? कहां तक आएगी? 10 तक आएगी। जो मादूद आएगा वो जमा मजरूर आएगा। क्या आएगा? जमा मजरूर। ये अशहुर शहर की क्या है? जमा है। जमा है और मजरूर है। और एक तो बात ये है कि जो जिसको गिन रहे हैं 3 से 10 में, वो जमा लाएंगे और मजरूर लाएंगे। बात है? लेकिन
دوسری چیز آپ کو دھیان رکھنی ہے کہ یہ مذکر ہے تو یہ کیا آنا چاہیے؟ مؤنث آنا چاہیے. اور یہی 10 کے بعد 11 سے لے کے 99 تک. کہاں سے 99 تک مفرد منصوب لاتے ہیں. منصوب مفرد منصوب. اسی لیے کیا کہا؟ اثنا عشر شہر. شہرن شہر ہے نا. شہر مفرد ہے کہ نہیں ہے؟ اثنا عشر شہرن. 11-12 کا الگ قانون ہے, ابھی بتا دے رہا ہوں. 11-12 کے لیے الگ قانون ہے. 11-12 میں اگر مذکر ہے تو تینوں مذکر, مؤنث سے گرنے والی چیز تو تینوں. کسنا مذکر ہے کہ مؤنث ہے؟ اشارہ مذکر, شہرن ہے. سمجھ میں؟ جناب یوسف نے کیا کہا تھا؟ انی ارا احد عشر کوكبا. کیا یار تم لوگ قرآن پڑھتے ہو کیا کرتے ہو؟ ساتھ یاد ہے تم لوگوں کو. احد عشر کوكبا. احد عشر کوكبا. یہ مذکر یہ مذکر یہ مذکر. قرآن کی آیتوں کو یاد کرو, یاد رکھو. تم روز صبح شام پڑھتے ہو, کیا پڑھنے کا تمہارا مطلب نہیں سمجھ میں آتا, میں کیوں پڑھتے ہو؟ خالی پڑھ لیتے ہو. اس کو یاد رکھا کرو, سمجھا کرو, یہ آپ کے کام آئیں گے یہ سب چیزیں. اب دیکھیے آپ کو مؤنث کی مثال دے دیتے ہیں اس میں. اسی طرح سے دیکھیے اگر ہم جائیں گے یہ والا قانون اس کے بعد والے میں آئے گا مولانا. اس کے بعد والے میں یہ والا قانون آ جائے گا مؤنث والا, یاد رکھیے گا. اب یہاں پہ جو آئیں گے ہم تو یہ والا اس کی طرح سے رہے گا. یہ 13 میں مثال کے طور پہ یہاں ہم کہنا ہوگا سلاستا. سلاستا عشرہ. عشرہ عشرہ کہیں گے, عشرہ شہر. یعنی چونکہ 11 سے لے کے 19 تک میں کیا ہوتا ہے, 2 جز ہوتے ہیں نا. تو پہلا والا جز مخالف ہوگا, دوسرا والا جز اس کے مطابق رہے گا. اتنی بات سمجھ میں آئے گی کہ نہیں آئے گی؟ پھر یہ ہم بتائے تو جا رہے ہیں 13 سے لے کے پورا نہیں 13 سے 19 تک ایسے ہی رہے. ایسے میں یہ والا اس کے مطابق اور پہلا والا اس سے جدا. فرحت دیبا. سمجھ میں آ رہی بات آپ لوگوں کو؟ زینب ڈار. ہاں ہم نارمل ورڈ آپ کو کاؤنٹ کر کے بتا دے رہے ہیں, ٹھیک ہے؟ غور کریے گا کہ کس طرح سے کاؤنٹنگ ہوتی ہے کسی چیز کی. دیکھیے مولانا, جیسے ہم نے کتاب کو دیکھا, کتاب کتاب بانے سلاستو کتاب کی جمع دو. کتب اربعۃ کتب. یاد ہے کہ نہیں یاد ہے وہ دیکھ رہا ہوں. یہ کہاں تک جائیں گے ہم؟
अशरतु कुतुबी। इसके बाद क्या अलिफ लगा? अब इसके बाद जब आएंगे आप, अब आप देखिए नहीं, इतना आपको हम फिर बता दें मुअन्नस में, समझ लीजिए। मुअन्नस में अब हम किताब की जगह गिनते किसको, मसलन मिसाल के तौर पर मुअन्नस में कलम, कलम तो हो सकता है, छोड़ दो, दोस्ती, कुर्रासा गिन लेते हैं। कुर्रासा, कुर्रासा माने क्या होता है? कॉपी। कुर्रासा, तस्निया क्या बनेगा? कुर्रासाताने। फिर बनेगा सलासु, सलासु कुर्रासातिन। अब यहाँ देखिए सलासतु नहीं आएगा, सलासो, क्योंकि कुर्रासात क्या है? मुअन्नस है, तो इसको लाएंगे मुज़क्कर। अरबाउ क्या बोलेंगे यहाँ? अरबाउ कुर्रासातिन। खमसो, खमसो नहीं, क्या? खमसो कुर्रासातिन। ये चीज आपको असबर रहनी चाहिए। फिर 11-12 का आपको याद रखना है। आपको कहना होगा अहदा शरा, सही है, किताबन, हाँ है तो ये आएगा। इस्ना शरा किताबन, किताबन। इसमें आप कहेंगे मौलाना मुअन्नस में इहदा शरता, सही है, कुर्रासतन, इस्नता, क्या बोलेंगे? इस्नता, अशरता, कुर्रासतन। यहाँ से हो जाएगा सलासु अशरता कुर्रासतन। सलासु सलासु अशरता, अरबाउ अशरता कुर्रासतन। सित्तो सबउ, है ना? अशरता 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 कुर्रासतन कुर्रासतन। यानी इसमें जो दो जुज होता है, दो जुज में पहला वाला मुखालिफ होता है, दूसरा वाला इसके मुताबिक। यहाँ पे देख लीजिए सलासतु, एक सलासता, क्योंकि मुबनी होता है ना ये जी, सलासता अशरा किताबन। अरबाता कहेंगे, दिख रहा है कैसे मुअन्नस मुज़क्कर हम कर रहे हैं जी। अशरा किताबन, ये वाला देखिए मुज़क्कर रहेगा, ये इसके मुताबिक, ये इसके मुताबिक। और यहाँ ये मुअन्नस है तो ये मुअन्नस, ये वाला मुअन्नस, ये वाला मुज़क्कर, ये वाला मुज़क्कर, ये वाला मुअन्नस। ऐसे आप आ जाएंगे, ठीक है? आगे इतनी करते रहेंगे। तो इसको जो है, इसमें आपके भूल नहीं होनी चाहिए मौलाना, क्योंकि ये देख रहे हैं थोड़ा सा बारीक सा रहता है कि मुअन्नस मुज़क्कर का आपको ख्याल होना चाहिए। कुछ बातें आई समझ में आप लोगों को? जी समानी, निशात, शहनाज, महरोज नहीं आई? स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लीजिए, ताकि बाद में गौर करना हो तो कर सकें।
ٹھیک ہے، اگر سے 100 تک ایسے ہی رہے گا. یہ 100 تک کسی نہیں، 100 تک میں تو واحد و عشرون کتابن، صحیح ہے، بیچ میں واو آئے گا نا. جی. ہاں چلیے انشاءاللہ کل اس کو ہم لکھ دیں گے تھوڑا سا، اس میں آسان ہے، اس میں کوئی مشکل نہیں، مین قانون ادھر ہی ہے. 20 تک میں آپ کو زیادہ دھیان رکھنا ہے. جی. ٹھیک ہے. السنۃ 12 شہرن، سال میں کتنے مہینے ہیں؟ 12 مہینے. الشہر 30 یومن، اب دیکھیے 30 کے بعد بھی کیا آ رہا ہے؟ یومن آ رہا ہے. سب کا 99 تک مفرد منصوب رہے گا، مفرد منصوب. الشہر 30 یومن، مہینے میں 30 دن ہوتے ہیں. او 4 اسابیع، یا 4 ہفتے ہوتے ہیں. صحیح ہے، 4 اسابیع، تو یہ اسابیع ممنوع من الصرف ہے مولانا، چونکہ جمع منتہی جموع ہے. یہ الاسبوع 7 ایام، ہفتے میں 7 دن ہوتے ہیں. دیکھیں سبعتوں کے بعد ایام کو کیا لائے؟ مجرور لائے کہ نہیں لائے؟ اور ایام کس کی جمع ہے؟ یوم کی جمع ہے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ کہاں منصوب لانا ہے اور کہاں مجرور لانا ہے، کہاں مفرد لانا ہے، کہاں جمع لانا ہے، آپ کو پتا ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. اب دیکھیے الیوم 24 ساعتن، دیکھیے اب ساعہ کو کاؤنٹ کیا لیکن 24 دکھ رہا ہے نا آپ کو، چونکہ ساعہ مؤنث ہے تو 4 نہیں کہا، کیا کہا؟ 24. صحیح ہے، 24 ساعتن، دن میں کتنے گھنٹے ہوتے ہیں؟ 24 گھنٹے ہوتے ہیں. 24 گھنٹے، ساعہ یعنی گھنٹہ. الساعۃ 60 دقیقتن، صحیح ہے، گھڑا گھنٹہ جو ہوتا ہے وہ 60 منٹ کا ہوتا ہے. 60 دقیقہ، دقیقہ یعنی منٹ، گھنٹہ 60 منٹ کا ہوتا ہے. الدقیقۃ 60 ثانیۃ، اور جو منٹ ہے وہ 60 سیکنڈ کا ہوتا ہے. ثانیہ یعنی سیکنڈ. اچھا، ایام الاسبوع دیکھ لیجئے، ہفتے کے دن کیا کیا ہوتے ہیں. جمعۃ، یوم السبت، یوم السبت یعنی سنیچر کا دن. یوم الاحد، اتوار کا دن. یوم الثلاثاء، منگل کا دن. سوموار ہے نہیں، بھول گئے ہم کتاب والے. یوم الاحد کے بعد یہاں بڑھا لیں یوم الاثنین، ہاں اس میں لکھا ہے یہاں یوم الاثنین بڑھائیے. اسی میں پینسل. یوم السبت سنیچر، یوم الاثنین یعنی اثنین یہ سے نون یہ نون، بورڈ پہ لکھ دوں. یوم الاثنین، یوم الثلاثاء منگل، یوم الاربعاء بدھ، یوم الخمیس یوم الخمیس جمعہ، ارے جمعرات. خمیس جو آج کا دن ہے اس کو کیا بولتے ہیں؟ خمیس. اسماء الشہور العربیہ دیکھ لیجئے. محرم، صفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، جمادی الاولی، جمادی الاخری، جمادی، ہاں مولانا جمادی صحیح لفظ یہی ہے. رجب، شعبان، رمضان،
शव्वाल, ज़ुल्क़ाअदा, ज़ुल्हिज्जा, सही है। इस सनत अर्बअत फुसूलिन, साल में 4 मौसम होते हैं। अश्शताउ, सर्दी, अर्रबीउ, बहार, अस्सैफु, गर्मी, अल खरीफु, पतझड़। क्या होगा? पतझड़। और इस दर्स में किस पे फोकस है मौलाना? अल अदद वल मादूद। तो जो अदद और मादूद पे है तो इंशाअल्लाह ये देखिए पूरा बाकायदा आगे गिनती है पूरी तमरीन में मौलाना। हाँ, तो इनको बाकायदा आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। इंशाअल्लाह जैसे आज मैंने थोड़ा एक्सप्लेन किया, कल और एक्सप्लेन कर देंगे ताकि आप लोगों को बात पूरी तरह से वाज़ेह हो जाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। वही जमातुस सानिया को कहेंगे।